नंबर 115 से कि वमा यफ़अलू मिन खैरिन फले आयत नंबर 116 से इन्नल्लज़ीना कफ़रू, जो लोग काफिर हो चुके, लन तुग़नी अन्हुम अम्वालुहुम, उनसे उनके माल, वला औलादुहुम, और ना ही उनकी औलादें उनसे कुछ किफ़ायत करेंगी या उनके कुछ काम आएंगी, मिनल्लाहि, अल्लाह ताला से, शैयन, कुछ भी, व उलाइका अस्हाबुन नार, और ये लोग आग के साथी हैं, हुम फ़ीहा खालिदून, ये उसमें हमेशा रहेंगे। तो ये जो कुफ्र और शिर्क है, इससे इंसान की नेकियां बर्बाद हो जाती हैं, जैसा कि इस आयत के अंदर फरमाया। तो ये चीजें, इनकी जान, इनका जो माल है और इनकी औलाद है, इनको आग से बचा नहीं सकेंगी, जिस आग में इन्होंने हमेशा रहना है। मसलु मा युनफिकून फी हाज़िल हयातिद दुनिया, जो कुछ ये इस दुनिया की जिंदगी में खर्च करते हैं, उसकी मिसाल तो ऐसे है कमसली रिहिन, जैसा कि एक हवा की मिसाल हो, फीहा सिर्रुन, जिसमें पाला मौजूद हो, जिसमें इंतहा की सर्दी हो, जिसको अंग्रेजी के अंदर हम फ्रॉस्ट कहते हैं ना, तो बहुत ज्यादा सर्दी होना, तो वो उसमें मौजूद हो। अस्वाबत हर्स कौमिन कौमिन ज़लमू अनफुसहुम फअहलकतहु, तो वो ऐसी कौम की खेती को पहुंचे जिन्होंने अपनी जानों के ऊपर जुल्म किया हो, तो बर्बाद कर दे उसे, हलाक कर दे उसे। वमा ज़लमहुमुल्लाहु, तो अल्लाह ताला ने उन पर जुल्म नहीं किया, वलाकिन अनफुसहुम यज़लिमून, बल्कि वो अपनी जानों के ऊपर खुद ही जुल्म करते हैं। तो इस दुनिया की जिंदगी में जो इनकी अपनी रस्मी दीनदारी है, इसकी जो नुमाइश है, जो कुछ ये इसके लिए खर्च करते हैं लोगों को दिखाने के लिए, सारे का सारा इनका जाया हुआ। ये खर्च करना आखिरत में इनके लिए कुछ फायदा नहीं इनको देगा। तो मिसाल इनकी इस तरह से है कि जैसा कि एक खेती हो जिसके ऊपर जो है वो बहुत ठंडी हवा चल रही है और उसको वो खेती को बर्बाद कर दे। तो कुफ्र और शिर्क की मौजूदगी में जो ये अमाल कर रहे हैं, वो उसी तरह है कि जो इन्होंने वो खेती उगाई हुई है, तो उसके ऊपर ठंडी हवा चल रही है और इनके ये सारे का सारा मामला जो है, जो इन्होंने नेकियां अपनी तरफ से ये कर रहे हैं, इनकी ये जाया हो जाएंगी, क्योंकि इन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के पैगाम को नहीं माना। तो आगे जो इस आयत के आखिर में फरमाया कि वमा ज़लमहुमुल्लाहु, अल्लाह ताला ने इनके ऊपर जुल्म नहीं किया, वलाकिन अनफुसहुम यज़लिमून, बल्कि ये अपनी जानों के ऊपर खुद ही जुल्म करते हैं। तो इस तरफ इशारा है कि ये अल्लाह की तरफ से ये उनके ऊपर कोई जुल्म नहीं है कि अल्लाह ने जानबूझकर इनको ऐसा कर दिया, ये इनके अपने अमाल का नतीजा है। जो कुछ उन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया है, पैगाम उनके सामने था, हकीकत उनके पास आ चुकी थी, हकीकत को इन्होंने तस्लीम नहीं किया, तो अब उसकी पादाश में इन लोगों को इन ये हलाक हो गए, इन्होंने अपने आप को हलाकत में डाल दिया। तो ये इनके अपने अमाल हैं, अपने अमाले बद हैं। आयत नंबर 118 में फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू बितानतम मिन दूनिकुम वला ला यअलूनकुम खबाला, कि ए लोगो, तुम अपना गहरा दोस्त या राजदार किस्म का दोस्त इन लोगों को ना बनाओ अपने अलावा। ला यालूनकुम खबालन, ये तुम्हें नुकसान पहुंचाने में कोई चीज कसर नहीं छोड़ेंगे, तुम्हें हर सूरत में ये नुकसान पहुंचा के छोड़ेंगे। वद्दू मा अनितुम, इनकी ख्वाहिश ये है, ये चाहते ये हैं कि तुम्हें तो मुसीबतें पहुंचे, तुम्हें जहमतें पहुंचती रहें, तुम्हें तकलीफें पहुंचती रहें। कद बदतिल बगज़ाउ इन मिन अफवाहिम, इनके मुंह से इनकी दुश्मनी, इनका बुग़्ज़ ज़ाहिर हो चुका है। वमा तुख्फी सुदूरुहुम अकबर, और जो इनके दिलों के अंदर है वो इससे भी ज्यादा बड़ी चीज है। कद बय्यना लकुमुल आयात इन कुंतुम ताक़िलून, तो अगर तुम समझते हो, अगर तुम्हें पता चल रहा है, तो हमने सारी चीजें तुम्हारे लिए, सारी आयतें खोल खोल कर बयान कर दी हैं। अगली आयत में 119 में इसमें फरमाया कि हा अंतुम उलाई तुहिब हा अंतुम उलाई तुहिब्बूनहुम वला युहिब्बूनकुम व तुअमिनून बिल किताबि कुल्लिही, सुन लो तुम लोग कि वो लोग ऐसे हैं कि तुम इनको दोस्त रखते हो, हालांकि ये तुम्हें दोस्त नहीं रखते, और तुम तो किताब पर, सारी की सारी किताब पर ईमान लाते हो, ये सारी किताब पर ईमान नहीं लाते। ये ईमान किताब के उस हिस्से पर ईमान लाते हैं जो पहले अल्लाह ने नाजिल किया था, यानी अल्लाह के उस पैगाम के उस हिस्से पर ईमान लाते हैं कि जो अल्लाह ने पहले अंबिया को दिया था, ये उसका दावा करते हैं। लेकिन तुम लोग तो सारी किताब पर ईमान लाते हो, तुम उस हिस्से पर भी ईमान लाते हो, और जो ये आखिरी हिस्सा नाजिल हुआ है, इस पर भी तुम ईमान लाते हो।
تو وَإِذَا لَقُوا قَالُوا آمَنَّا، اور جب یہ تم سے ملاقات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے. وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ، اور جب یہ تم سے علیحدہ ہو جاتے ہیں تو یہ کیا کرتے ہیں، آپس میں جب یہ ملتے ہیں تم سے علیحدہ ہوتے ہیں تو یہ تمہارے اوپر غصے کی وجہ سے اپنی انگلیاں کھانے کو تیار، سے لگتا ہے کہ اپنی انگلیاں کھا رہے ہیں غصے کی وجہ سے. کل موتو بغیظکم، ان سے کہہ دو کہ مر جاؤ اپنے غصے میں ہی. ان اللہ علیم بذات الصدور، اللہ تبارک و تعالی دلوں کے اندر چھپی ہوئی باتیں، دلوں کے جو بید ہیں ان کو اللہ تبارک و تعالی خوب جانتا ہے. اچھا، اب اس میں ذکر فرمایا کہ تم ان سے محبت کرتے ہو، یہ تمہیں نہیں چاہتے، اور تم ساری کتاب پر ایمان لاتے ہو. تو قرآن اللہ کی پوری کتاب ہے، صرف قرآن ہی وہ کتاب ہے جو کہ مکمل ہے، جس میں پہلی کتابوں کی احکامات بھی موجود ہیں، اور جو اللہ نے مکمل کر دی احکامات قرآن میں وہ بھی موجود ہیں. تو قرآن کے بارے میں پھر ہم کہیں گے کہ یہی وہ کتاب ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کی مکمل کتاب ہے، پوری کی پوری کتاب ہے، اور پورا دین اسلام ہے، یہ دین اسلام کی تکمیل ہے. اچھا، اسی آیت کے اندر جو یہ فرمایا کہ جب وہ آپ سے تم لوگوں سے علیحدہ ہو کے آپس میں ملتے ہیں تو وہ تمہارے بارے میں جس طرح کی بات کہتے ہیں، یہی مضمون جو ہے یہ سورہ بقرہ میں بھی ابھی جیسے ہم نے دیکھا کہ شروع میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا کہ وہاں پر مضمون اس طرح سے تھا، وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ، کہ جب یہ اپنے شیطانوں کے پاس، اپنے سردار شیطانوں کے پاس جاتے ہیں تو ان سے کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، اصل میں مسلمانوں سے تو ہم مذاق کرتے ہیں. تو پھر اللہ نے وہاں پر بڑے سخت الفاظ بیان فرمائے تھے کہ اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون، کہ اللہ بھی ان سے مذاق کرتا ہے اور ان کو ڈیل دی ہوئی ہے ان کی طغیانی میں، تو یہ حیران پھر رہے ہیں، انہیں سمجھ کوئی نہیں آ رہی کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. تو مسلمانوں کو اصل میں تنبیہ یہ کی گئی ہے کہ ان لوگوں سے ہوشیار رہو، یہ لوگ اپنے آپ کو بہت چالاک سمجھ رہے ہیں، تو اپنا معاملہ ان کے ساتھ اس طرح کا رکھو کہ ان کے ساتھ کوئی زیادہ گہری دوستیاں نہ کرو. ان کے ساتھ جو اپنے جو راز ہیں تمہارے، ان کا ان کو محرم نہ بناؤ. ان کو اپنی خاص باتیں جو ہیں مسلمانوں کی اپنی، وہ ان کو نہ بتاؤ کہ جس سے یہ لوگ تمہیں کوئی نقصان پہنچا سکے، کیونکہ یہ اس معاملے میں کبھی بھی یہ نہیں چاہتے کہ تمہیں کوئی بھلائی پہنچے. تو اس لیے ان کو اپنی باتیں بتانے میں احتیاط کرو. آخری آیت کی تشریح کی طرف چلتے ہیں. ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم، اگر تمہیں کوئی اچھائی پہنچتی ہے تو ان کو بری لگتی ہے. وان تصبکم سیئۃ یفرحوا بها، اور اگر تمہیں کوئی نقصان پہنچے تو اس سے یہ بڑے خوش ہوتے ہیں. وان تصبروا وتتقوا، اور اگر تم صبر کرو اور تقوی اختیار کرو، لا یضرکم، نہیں وہ نقصان پہنچا سکیں گے تمہیں، کیدہم شیئا، ان کا مکر کچھ بھی، ان کی چالیں تمہیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکے گی. یعنی اگر تم نے ان کو کوئی بات بتا دی ہوئی ہے تو وہ چال چل رہے ہیں اس پر، تو وہ چالیں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گی اگر تم صبر کرو گے اور اللہ کا تقوی اختیار کرو گے. ان اللہ بما یعملون محیط، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ تم اعمال کرتے ہو ان سب کو گھیرنے والا ہے. کہ حال ان کا یہ ہے کہ تم کامیابی ملتی ہے تو یہ خوش ہوتے ہیں، ان کو اگر تمہیں کامیابی ملتی ہے تو ان کو بڑا دکھ ہوتا ہے، اور اگر اس کا اپوزٹ ہو تو پھر یہ ان کو جو ہے یہ اگر تمہیں کامیابی ملتی ہے تو یہ خوش نہیں ہوتے، یہ ان کو بری لگتی ہے. اور اگر تمہیں کوئی ناکامی پہنچے، تمہیں کوئی تکلیف پہنچے تو اس پہ یہ بڑے خوش ہوتے ہیں. تو یہ ان کا طرز عمل ہے. تو اب اگر تم ثابت قدم رہو گے اور ان باتوں سے بچتے رہو گے کہ جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچنے کا حکم دیا، دیکھیں تقوی سے مراد یہی ہے نا کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں سے بچنے کا حکم دیا ہے ان سے دور رہنا، اور جن کو کرنے کا حکم دیا ہے وہ چیزیں کرنا، یہ تقوی ہے. تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا کہ اگر تم ایسا کرو گے تو پھر ان کی چالیں تمہارا کوئی نقصان نہیں کر سکیں گی. جی یہاں پر یہ تحریر مکمل ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو صحیح طرح سے پڑھنے، سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.